नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशन रास्ते के मुतलाशी लोगों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज पर। नबूवत के 11वें साल हिजरत से 2 साल पहले 27 रजबुल मुरज्जब पीर की रात को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज करवाई गई थी। मेराज क्यों करवाई गई और इसकी तैयारी कैसे की गई? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज का जिक्र अल्लाह ताला ने सूरतुल बनी इसराइल के आगाज़ में किया। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर। फरमाया, पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रात के थोड़े से हिस्से में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा में ले गई, जिसका इर्द गिर्द बहुत बाबरकत है, ताकि उसको अपनी आयतें यानी निशानियां दिखाए। बेशक वो सुनने वाला और देखने वाला है। अगर हम बात करें कि मेराज क्यों करवाई गई, तो इसकी कई वजूहात हैं। ये 15वां पारा स्टार्ट हो रहा है। 14वें पारे की एंड की आयात जो हैं, उसमें अल्लाह ताला ने अपने हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र की तलकीन की है। मक्का के काफिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा परेशान करते थे, जिसकी वजह से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। अल्लाह ताला अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बार बार सब्र की तलकीन करते और आपकी हिम्मत बढ़ाते, और फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुखों का मदावा करने के लिए, आपकी परेशानियां कुछ लम्हात के लिए ख़त्म करने के लिए अल्लाह ताला ने अपने नबी को मिराज करवाई। दूसरा सबब इसका ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दोज़ख की आयात कुरान पाक में पढ़ते थे तो सोच के बहुत परेशान होते थे, और ऐसे ही हुआ। कुछ आयात दोज़ख की सख्तियों की जब नाजिल हुई तो हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई दिन और कई रात बहुत परेशान रहे। तो अल्लाह ताला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज करवाई और उनको बताया कि आप आके देखें कि सिर्फ दोज़ख ही नहीं, अल्लाह ताला ने सालिहीन के लिए, मोमिनीन के लिए बहुत उम्दा जन्नत सजाई हुई है। और इसकी एक वजह ये भी थी कि इस मेराज की वजह से तस्दीक के अंबिया होनी थी। पिछले अंबिया ने अल्लाह ताला को देखा नहीं, सिर्फ जिब्रील ने आके बताया, या अल्लाह ताला की वही जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अंबिया तक पहुंचाई, और अंबिया ने लोगों को कहा कि अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पे गए, खुद अल्लाह ताला को देखा और फिर आके दुनिया में बताया कि अल्लाह एक ही है, और मैं खुद देख कर आया हूँ कि अल्लाह के सिवा उधर कोई भी नहीं था, और अल्लाह एक ही है, ना उसके वालिदैन हैं और ना ही उसकी औलाद है। अल्लाह ताला ने सूरतुल इखलास जैसी अजीम सूरत अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई, जिसमें इरशाद फरमा दिया, लम यलिद वलम युलद, कि ना वो किसी का बेटा है और ना ही उसका कोई बेटा है। इसकी एक वजह ये भी थी कि हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सिफ़ात हैं वो लोगों को बताई जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मुझे जानना हो तो तुम्हें पता चलेगा कि एक तो मैं हूँ, मेरी जो सिफ़त है वो है बशरियत मुस्तफ़ा, कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर थे। फरमाया, मेरी दूसरी सिफ़त है नूरानियत मुस्तफ़ा, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर भी हैं। और फरमाया, तीसरी सिफ़त है हकीकत मुस्तफ़ा। फरमाया, मेरी हकीकत क्या है, मुस्तफ़ा की हकीकत क्या है, सिवाय अल्लाह के कोई नहीं जानता कि अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या बनाया और किस तरीके से बनाया। लेकिन मोमिनीन को जो बताया गया वो कुरान पाक का फ़ैसला है। कुरान पाक ने फरमा दिया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतल लिल आलमीन हैं, जैसा कि अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। तो हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे बढ़कर रहमतल लिल आलमीन ही समझना चाहिए और आपकी तालीमात पर अमल करने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह ताला ने यह जो इरशाद फरमाया है, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम
لیلن کا مطلب ہے رات کے تھوڑے سے حصے میں، رات کا تھوڑا سا حصہ تھا اور اسی حصے میں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک کا سفر کروایا اور مسجد اقصیٰ سے عرش تک کا۔ پھر آپ نے دوزخ اور جنت کی سیر کی، مختلف فرشتوں سے ملے، مختلف انبیاء سے ملے اور اپنا معراج کا سفر کمپلیٹ کرتے ہوئے دنیا میں واپس آ گئے۔ اب ہم بات کریں گے کہ معراج کی تیاری کیا تھی۔ معراج کی تیاری یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا، ساتوں آسمان سجائے گئے، جنت کے نقشے چینج کر دیے گئے اور جنت جو کہ بہت حسین بنائی تھی، جنت کو اور زیادہ سجا دیا گیا، کیونکہ یہ وقت آنا تھا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی سیر کرنی تھی۔ دوزخ بجھا دی گئی، جنت سجا دی گئی۔ حضرت عزرائیل علیہ السلام کو حکم ملا کہ جتنی دیر حضور کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کریں گے اور معراج سے واپس جائیں گے، آپ نے کسی کی روح قبض نہیں کرنی۔ فرشتوں نے یہ ساری تبدیلی دیکھی تو حیران ہوئے اور کہنے لگے کیا ہوا؟ کیا قیامت آنے لگی ہے؟ کائنات کے خاتمے کے لیے سارے انتظامات ہو رہے ہیں؟ تو جبریل علیہ السلام نے بتایا نہیں، خاتمہ نہیں، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمانوں کی اور جنت کی سیر کرنے کے لیے آ رہے ہیں اور آپ کو معراج کروائی جانی ہے۔ اس وجہ سے یہ ساری تبدیلیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حور و غلماں کو حکم دیا کہ جنت سے گل قدس کی پتیاں لے کر راستوں میں کھڑے ہو جاؤ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے استقبال کے لیے راہیں سجا دو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا گیا کہ جنت میں 40,000 یا 70,000 براق بنا کر رکھے گئے ہیں، آپ ان میں سے ایک براق کو چنیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے آئیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ جب میں جنت میں گیا تو وہاں پر بہت زیادہ براق تھے، سب براق بہت خوبصورت تھے اور ایک سے بڑھ کر ایک حسین براق وہاں پر موجود تھے، لیکن ایک براق تھا جو ایک کونے میں بیٹھا تھا اور اسی براق کا چناؤ کیا گیا، کیونکہ وہ براق 40,000 سال سے رو رہا تھا اور کہتا تھا کہ جب سے میں نے یہ سنا ہے کہ ہم میں سے کسی ایک نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سواری بننا ہے، تو تب سے ہی میں رو رو کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ سعادت مجھے نصیب کر دے۔ اصل میں معراج ایک معجزہ ہے اور یہ معجزہ پچھلے انبیاء کو پتہ تھا کہ آخری نبی کو اللہ تعالیٰ نے بہت عظیم معراج کروانی ہے۔ پچھلی کتابوں میں بھی معراج کا ذکر موجود تھا اور فرشتوں کو بھی اس کی خبر تھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھی بتایا ہوا تھا کہ ایک رات آنی ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرش تک آئیں گے اور ان کو معراج کروائی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا آپ جنت سے براق لے جائیں، ساتھ 70,000 فرشتے بھی ہوں گے اور ساتھ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو بھی لے جائیں اور سب مل کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحیح استقبال کرتے ہوئے ان کو عرش تک لے آئیں۔ جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا، مسجد اقصیٰ کے بارے میں ارشاد فرمایا، تو مسجد اقصیٰ کی بھی بہت شان ہے۔ مسجد اقصیٰ کے ارد گرد 70,000 نبیوں کے مزار ہیں۔ یہ وہ مسجد ہے جو مسلمانوں کا قبلہ اول تھی۔ تمام انبیاء نے مسجد اقصیٰ کی طرف منہ کر کے اپنے رب کو سجدے کیے، اس لیے مسجد اقصیٰ کی بھی بڑی شان ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک کا سفر کروایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج کی بلندیوں کے صدقے ہم سب کی پریشانیاں ختم فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔